अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप सब ठीक होंगे, खुश होंगे अपनी अपनी ज़िंदगी में। अल्लाह आप सबको ऐसे खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं आप सबके लिए चिकन टिक्का कढ़ाई की रेसिपी लेकर आई हूँ। सारे इंग्रेडिएंट्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, काइंडली आप वहाँ जाके चेक कर लें। वैसे मैं बोल के भी बता दूँगी। एक बाउल मैंने दही का लिया है, इसमें मैंने नमक, मिर्च, दरड़ मिर्च, काली मिर्च और मिक्स मसाला और पिसा हुआ मसाला डाला है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। जैसे हम चिकन रोस्ट के लिए चिकन को मैरिनेट करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हम इसे मैरिनेट करेंगे। और ये देखिए मैं इसमें वाइट विनेगर भी डाल रही हूँ। तकरीबन 1 टेबल स्पून ही बनता है ये। अगर आपके पास लीमू है तो वो बेस्ट है, आप लेमन डाल दें। 2 से 3 लीमू इसमें डालें, बहुत मज़े का फ्लेवर आएगा। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें चिकन डाल दूँगी। ये चिकन तकरीबन 1 किलो से ज़्यादा है। अच्छे से इसको हाथ के साथ ना मिक्स कर देना है बहुत अच्छे से। ये देखें, इसको मैरिनेट करने के बाद आपने तकरीबन कोई 2 से 3 घंटे के लिए, अगर मौसम अच्छा, जैसे आजकल मौसम अच्छा है, तो आप स्लैब पे रख देंगे। अगर गर्मी है तो इसको फ्रिज में रखेंगे। अगर आप फ्रीज़र में रखेंगे 1 से 1.5 घंटा तो इसकी और भी अच्छे से मैरिनेशन हो जाएगी। वैसे जितना अच्छा मैरिनेट मतलब अच्छी मैरिनेशन होगी उतना ही अच्छा बनेगा। अब देखिए मैंने इसे कवर करके यहाँ मैं रख दूँगी। चलिए अब हम चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। मैंने इसमें ऑयल डाला है, तकरीबन ये 1 कप से थोड़ा सा कम है। प्याज डालूँगी, अच्छे से इसे गोल्डन ब्राउन करूँगी। देखिए अब प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसमें टमाटर, लहसुन, अदरक मतलब साबुत डाल दूँगी, क्योंकि मैंने इसको हैंड ब्लेंडर के साथ ब्लेंड कर लेना है अच्छे से। इसको मतलब ना इसका एक टमाटरों का भी कलर चेंज हो जाएगा। अब ये सारे जो स्पाइसेस अलग से रखे थे, जिसमें नमक, काली मिर्च, सुर्ख मिर्च, हल्दी और क्रश चिलीज़ थी, वो भी मैंने इसी के अंदर डाल दी। अच्छे से इनको भूनेंगे। 1 चम्मच, तकरीबन ये 1 चम्मच है, मतलब ये मैंने इसमें दही का डाला है। वो भी मैंने पानी का छींटा नहीं लगाना था, इसलिए मैंने इसमें दही डाल दिया है। अच्छे से इसको मैं मिक्स करूँगी, क्योंकि मैरिनेशन में भी दही चला गया है तो इतना ज़्यादा दही नहीं डालना। अब देखिए मैंने वो जग ले लिया है। अब मैं इसको हैंड ब्लेंडर के साथ बीट कर लूँगी अच्छे से। ये देखें, ओ घूम रहा है। अब मैंने अपनी कढ़ाई साफ़ कर ली है, उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है, तकरीबन ये 2 टेबल स्पून के करीब होगा। अब वो जो मैरिनेटेड चिकन था वो इसमें डाल के इसको अच्छे से ना स्टीम दे लेनी है, बहुत अच्छे से। देखें अब मैं इसको फैला रही हूँ अच्छे से, इसको कवर करके रख दूँगी। अब मैंने एक अलग कढ़ाई ली है, उसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी, तकरीबन कोई हाफ़ कप से थोड़ा कम ही है। अब इसमें मैंने वो जो प्यूरे थे वो डाल दिए। वो थोड़ा सा स्किप हो गया है, मतलब डालते हुए अच्छे से अब मैंने इसको मिक्स कर लेना है। मुझे थोड़ा ऑयल कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा ऑयल और डाला है। अच्छे से इसको मैं मिक्स कर रही हूँ। वैसे इस बैटर में पहले से भी डला हुआ था नमक मिर्च, लेकिन मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़े थोड़े स्पाइसेस और डाले हैं। थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ी सी मिर्च डाली है, मतलब हाफ़ टी स्पून के करीब, हाफ़ टी स्पून के करीब ही मैंने इसमें हल्दी डाली है। मैं इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ज़ीरा डाला है मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून के करीब, और मैंने हाफ़ टी स्पून इसमें वो क्रश चिलीज़ डाली हैं। अच्छे से नहीं मिक्स कर लेना। जब इनका ऑयल आ जाएगा तो 1 चम्मच के करीब मैंने इसमें फिटा हुआ दही डाला है, ग्रेवी को थिक करने के लिए। देखिए बॉयल आ गया है तो इसमें मैंने अब ये जो क्रश धनिया होता है ना, जो इसका फ्लेवर आता है ना, कढ़ाई हो गई, हांडी हो गई, आप बाहर से भी खाएंगे तो आपको इसका एक अलग से फ्लेवर आ रहा होगा। उसकी वजह यही है कि ये थोड़ा सा फ्लेवर को इन्हेंस करता है, इसलिए डाला जाता है।
اب یہ اچھے سے پکنا شروع ہو گیا ہے. تھوڑا سا میں نے جتنی مطلب اس میں گریوی رکھنی ہے میں نے اس میں اتنا پانی ڈال دیا اور اس کو ہلکی آنچ پہ رکھ دیا ہے. اب ہم آتے ہیں چکن کی طرف. چکن اپنی بھاپ اڑا رہا ہے. یہ دیکھیں تقریباً چکن جو ہے نا سٹیم میں پک چکا ہے، مطلب گل چکا ہے. اب ہم نے اس کا پانی ڈرائی کرنا ہے. اچھے سے پانی ڈرائی کر کے تھوڑے تھوڑے سے نا اس کا براؤن کلر ہو جائے گا، اس پہ چکن پہ تھوڑے تھوڑے سے مارک آ جائیں. ہم نے اس کو اتنا پکانا ہے. اب میں اس کو بار بار چیک کر رہی ہوں. میں اس کو سٹیم پہ اس لیے پکا رہی ہوں تاکہ یہ اندر تک گل جائے. میں نے چونکہ اس کو لمبا میرینیٹ کرنا تھا لیکن میں اس کو میرینیٹ اتنا لمبا نہیں کر سکی، تو میں نے پھر اس کو نا اچھے سے کوک کیا تھا. یہ دیکھیں ابھی بھی اس میں پانی ہے. ہم نے اس پانی کو ڈرائی کرنا ہے اچھے سے. یہ دیکھیں اچھے سے جب یہ خشک ہونے لگ جائے گا تو ہم نے اس کو کھلا چھوڑ کے پکانا ہے. پانی کو مکمل ڈرائی کر دینا ہے اس میں سے. ہم نے اس کے کلر چینج ہونے تک پکانا ہے. میرا تھوڑا کیمرہ ہل رہا ہے، میں اس کو سیٹ کر رہی ہوں. اچھے سے پکا رہی ہوں میں اسے. کبھی کبھی آپ کو میرا کیمرہ ہلتا ہوا یا پھر ادھر ادھر مطلب ہوتا ہوا فیل ہوگا تو کائنڈلی پلیز اسے اوائڈ کریے گا، کیونکہ ابھی میں نے نیا ہے یہ شروع کیا ہے. مجھے اس کی سیٹنگز مطلب ایڈیٹنگ وائس اوور اتنا کوئی میرے پاس ان چیزوں کا ایکسپیرینس نہیں ہے، تو ابھی میں جسٹ سیکھ رہی ہوں اور سیکھ کے جو میرے سے ہو رہا ہے وہ میں کر رہی ہوں. تو کائنڈلی پلیز ان چیزوں کو آپ فی الحال اوائڈ کیجیے گا. اگر آپ سب کو کوئی تھوڑا سا بھی فیل ہو رہا ہے، میں اپنی پوری کوشش کر رہی ہوں کہ آپ سب کو کوئی ڈسٹربنس نہ ہو، میں اچھے سے اپنی بات آپ سب کو سمجھا سکوں. اب دیکھیں یہ اچھے سے بن گیا، اس کا کلر چینج ہو گیا. اب یہ جو ہم نے گریوی تیار کی ہوئی تھی وہ اب ہم اس میں ڈال دیں گے. اچھے سے اس کو مکس کر دینا ہے تاکہ سارا فلیور جو چکن کا ہے وہ گریوی میں چلا جائے، گریوی کا چکن میں چلا جائے اور ایک مکمل سی ڈش ہماری تیار ہو جائے. اس کو میں اب تھوڑی دیر سٹیم پہ رکھوں گی. میں ساتھ ساتھ کاؤنٹر چولہا صاف کرتی رہتی ہوں. آپ کو میرا ہاتھ جا بجا نظر آئے گا، اس کے لیے کائنڈلی اگنور پلیز. یہ دیکھیں اب میں اس میں مرچیں ڈال رہی ہوں. تھوڑا سا میں نے اس میں گرم مسالہ ڈالا ہے اور میں پھر اس کو تھوڑا سا سٹیم دوں گی تاکہ آئل آ جائے. اب میں نے ایک پلیٹ رکھی ہے اور میں ایک سائڈ پہ میں نے کوئلہ گرم کیا ہوا تھا. اچھے سے اس کو گرم کر لینا ہے چولہے پہ رکھ کے. اب اس میں آئل ڈالوں گی اور ایک اچھی سی سٹیم بنے گی. ایک اتنا اچھا سا باربیکیو کا اروما آ جائے گا اس کڑھائی میں جس کی کوئی مزے کا. اگر آپ سب کو میری یہ ویڈیو اچھی لگتی ہیں جو میں آپ سب کے لیے بناتی ہوں یہ ریسیپیز، تو کائنڈلی پلیز میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اپنے فرینڈ اور فیملی میں شیئر کریں. مجھے آپ سب کی یہ موٹیویشن